वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का टेलीफोन। शहबाज शरीफ को दोबारा वज़ीर आज़म मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म का शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की सेहत और तंदुरुस्ती के लिए नेक तमन्नाओं और दुआओं का इजहार। सऊदी वलीअहद को जल्द पाकिस्तान का दौरा करने की दावत भी दी। ट्वीट में लिखा, पाकिस्तान के अवाम वलीअहद के लिए बेपनाह मोहब्बत और एहतराम रखते हैं। हम सऊदी अरब के साथ जामे स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात का ख्वाहां और मिलकर काम करने के मुंतज़िर हैं। वज़ीर आज़म ने सऊदी वलीअहद का फ़ोन करने पर शुक्रिया भी अदा किया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार इकनॉमिक डिप्लोमेसी के लिए सरगर्म। बतौर वज़ीर ख़ारजा पहला दौरा सऊदी अरब का करेंगे। इसहाक़ डार के गैर मुल्की दौरों की तैयारियां शुरू। जल्द सऊदी अरब का दौरा मुतवक्के। रवां बरस अमरीका, चीन और ईरान जाने का भी इम्कान। ज़राए के मुताबिक वज़ीर ख़जाना की तरजीहात में पाकिस्तान को ब्लॉक पॉलिटिक्स से दूर रखना है। वज़ारत ख़ारजा में तारफ़ी इजलास। इसहाक़ डार ने तरजीहात से आगाह किया। अमरीका, चीन, सऊदी अरब, ईरान, तुर्किया, मुत्तहिदा अरब अमारात से ताल्लुकात बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार। हमसाया ममालिक से मुस्तहकम ताल्लुकात का मिशन। पाक ईरान ताल्लुकात की मजबूती के लिए काम शुरू। ईरानी सदर का जून में दौरा पाकिस्तान मुतवक्के। सियासी और अस्करी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। सफारती ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ईरान के दरमियान अहम आज़ादाना तजारत का मुआहिदा किया जाएगा। वज़ारत ख़जाना, पेट्रोलियम, तिजारत समेत दीगर वज़ारतें मुमकिना बातचीत करेंगी। एजेंडा मुफाहमी याददाश्तों मुआहिदों पर आउटपुट वज़ारत ख़ारजा को फराहम करेंगी। ईरान की आला सतह का वफ़द आइंदा माह पाकिस्तान आएगा। मेहमान वफ़द की पाक ईरान गैस पाइपलाइन पाकिस्तान के इफ्तिताह में शिरकत भी मुतवक्के। अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली में इस्लामोफोबिया के खिलाफ करारदाद मंजूर। पाकिस्तान की जानिब से पेश करारदाद अक्सरियती राय से मंजूर की गई। हक में 113 और मुखालफत में कोई वोट नहीं डाला गया। भारत समेत 44 ममालिक ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीम अकरम कहते हैं, मुआशरती और रियासती सतह पर मुसलमानों के खिलाफ तशद्दुद के वाक़यात में इजाफा हुआ है। NFC फार्मूले में तब्दीली से मुतालिक IMF का मुतालबा मुस्तरद। NFC के तहत सूबों का हिस्सा कम नहीं हो सकता। खिलाफ दस्तूर कोई तजवीज़ मंजूर नहीं की जाएगी। वफाकी महसूलात बेहतर बनाने के लिए मुतबादिल ज़राए तलाश किए जाएंगे। पाकिस्तान और IMF के दरमियान इक़्तिसादी जायज़ा मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ़्त। सोमवार या मंगल के रोज़ स्टाफ की सतह पर मुआहिदा होने का इम्कान। हुकूमत की बिजली टैरिफ में बरवक्त इजाफे की यकीन दहानी करा दी। हुकूमत का कौमी एयरलाइन की निजकारी का फैसला। PI के मालियाती तंजीम नो का मनसूबा तश्कील दे दिया। अमल दरामद के लिए हतमी शेड्यूल। वज़ीर आज़म को पेश मनसूबे के तहत PTI को 2 कंपनियों टॉपको और होल्डको में तकसीम किया जाएगा। बुनियादी ऑपरेशन, इंजीनियरिंग, ग्राउंड हैंडलिंग, कार्गो, फ्लाइट किचन और ट्रेनिंग को टॉप शामिल किया जाएगा। शहबाज शरीफ को शफाफियत का 100% यकीनी बनाने का हुक्म। कहा, सुस्ती और लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग से मुतालिक इजलास। इस्लामाबाद, कराची और लाहौर एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग से मुतालिक गुफ्तगू। शेयरिंग कमेटी ने बोली जमा कराने की तारीख को 2 माह के लिए आगे बढ़ा दिया। इजलास को ब्रीफिंग दी गई। कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात, जर्मनी, नीदरलैंड्स, तुर्किया, मलेशिया और मुकामी कंसोर्शियम के बैनुल-अक़वामी बोली दहिंदगान इन एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग में दिलचस्पी रखते हैं। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और PTI में दरारें पड़ना शुरू। एक दूसरे से पीछे हटने लगे। मुखालिफाना बयानबाजी में तेजी। शेर अफजल मरवत ने सुन्नी इत्तेहाद को गलत करार दे दिया। कहते हैं, हमें मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ चलना चाहिए था। पार्टी के गलत फैसलों की तहकीकात का भी मुतालबा कर दिया। उधर शेर अफजल मरवत के बयान पर साहबजादा हामिद रजा मैदान में आ गए। बोले, PTI के दोस्त अपने मामलात घर में ही हल करें तो बेहतर है। उनके पास भी बताने को बहुत कुछ है।
انہوں نے کچھ بول دیا تو کوئی لوگ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ سنی اتحاد کونسل سے اتحاد بچانے کے لیے پی ٹی آئی رہنماؤں کی انٹری، شیر افضل مروت کے بیان سے لا تعلقی کا اظہار کر دیا۔ چاندانہ گلزار اور عمر ایوب نے شیر افضل مروت کا بیان ذاتی قرار دے دیا۔ پارٹی قیادت کے نوٹس کے بعد شیر افضل مروت کا یو ٹرن، اپنے بیان سے ہی مکر گئے۔ کہا میں نے ایسا بیان دیا ہی نہیں، گفتگو کو توڑ مڑوڑ کر پیش کیا گیا۔ ادھر سربراہ مجلس وحدت المسلمین علامہ ناصر عباس نے بھی شیر افضل مروت کے بیان کی نفی کر دی۔ سینٹ الیکشن کے لیے میدان 2 اپریل کو سجے گا۔ کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا آج آخری روز۔ کل امیدواروں کی ابتدائی فہرست جاری کی جائے گی۔ 19 مارچ تک کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال، 21 مارچ تک کاغذات نامزدگی منظور یا مسترد ہونے کے خلاف اپیلیں کی جا سکیں گی۔ 26 مارچ کو امیدواروں کی نظر ثانی فہرست جاری ہوگی۔ 27 مارچ تک امیدوار دستبردار ہو سکتے ہیں۔ پی ٹی آئی سینٹ الیکشن سنی اتحاد کونسل کے ساتھ مل کر لڑے گی یا کسی اور پلیٹ فارم سے؟ پی ٹی آئی نے سینٹ کے امیدوار تبدیل کر دیے۔ خواتین نشست پر صنم جاوید کو الیکشن لڑنے کا فیصلہ۔ اب ڈاکٹر یاسمین راشد ٹیکنوکریٹ نشست پر میدان میں اتریں گی۔ پنجاب کی جنرل نشستوں پر حامد خان زلفی بخاری امیدوار۔ جنرل نشستوں پر کورنگ امیدوار کے طور پر عمر سرفراز چیمہ اور کرنل ریٹائرڈ اعجاز منہاس کو نامزد کیا گیا۔ سیاسی و عسکری قیادت کا خوشحال اور محفوظ پاکستان کے لیے مل کر کام کرنے کا عزم کا اعادہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا وفاقی کابینہ کے ہمراہ جی ایچ کیو کا دورہ۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے استقبال کیا۔ وزیر اعظم اور کابینہ ارکان کی عسکری قیادت سے ملاقات۔ قومی سلامتی، علاقائی استحکام، عسکری تیاریوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شہباز شریف نے کہا پاکستان کا عروج ملک کا مقدر ہے، قیام امن کے لیے مسلح افراد کے کردار کو سراہتے ہیں۔ آرمی چیف بولے پاک فوج قوم کی توقعات پر پورا اترتی رہے گی۔ پاکستان کو سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے حکومت کی حمایت جاری رہے گی۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے نیشنل گارڈ آف کنگڈم آف بحرین کے کمانڈر کی ملاقات۔ علاقائی سلامتی، انسداد دہشت گردی کی کوششوں اور تربیتی تبادلوں سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ سپہ سالار کا مشترکہ سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے اور خطے میں امن استحکام کا فروغ کے لیے تعاون کی اہمیت پر زور۔ کہا کہ پاکستان بحرین کے ساتھ اپنے مضبوط دفاعی، سفارتی اور اقتصادی تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ جنرل شیخ محمد بن عیسیٰ بن سلمان الخلیفہ نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی کوششوں کو سراہا۔ گورنر پنجاب کا قرعہ کس کے نام نکلے گا؟ تعیناتی کے لیے آئندہ چند گھنٹے اہم قرار۔ پیپلز پارٹی کے قمر زمان قائرہ اور مخدوم احمد محمود میں مقابلہ۔ ذرائع کے مطابق گورنر پنجاب کے لیے بلاول بھٹو کا ووٹ قمر زمان قائرہ کے حق میں ہے۔ صدر مملکت آصف زرداری نے گورنر پنجاب کی تعیناتی کے حوالے سے ایک کمیٹی بنا دی۔ دونوں امیدواروں سے ملاقات کے بعد حتمی فیصلہ ہوگا۔ گورنر کے پی کون بنے گا؟ پیپلز پارٹی قیادت کی مشاورت جاری۔ محمد علی شاہ بادشاہ اور فیصل کریم کنڈی کے ناموں پر غور۔ نجم الدین خان اور شجاع خان بھی گورنر بننے کی دوڑ میں شامل۔ پارٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ ان امیدواروں میں سے 3 کو سینیٹرز اور 1 کو گورنر بنایا جائے گا۔ آئندہ 15 دن کے لیے پیٹرول کی قیمت بڑھے گی نہ کم ہوگی۔ حکومت کا قیمت برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ ہائی سپیڈ ڈیزل ₹1.77 فی لیٹر سستا۔ وزارت خزانہ نے پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پیٹرول ₹279.75 فی لیٹر میں فروخت ہوگا۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی نئی قیمت ₹285.56 فی لیٹر مقرر۔ نگراں حکومت کے مثبت اقدامات کے اثرات روپیہ دن بدن مضبوط ہونے لگا۔ امریکی ڈالر کی قیمت میں ₹19.23 کی بڑی کمی۔ کرنسی مارکیٹ کے گزشتہ 6 ماہ کے اعداد و شمار سامنے آ گئے۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر ₹281.25 پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت ₹278.74 ریکارڈ۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے پاکستانی کرنسی کی قدر میں بہتری کی بڑی وجہ ڈالر کی اسمگلنگ روکنے کے لیے کیے گئے اقدامات اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی ہے۔ رنگ روڈ منصوبے کی توسیع کی منظوری میں مبینہ بدعنوانی کا کیس۔ پرویز الہی کی اہلیہ کیسرا الہی سمیت دیگر کی عبوری ضمانتوں میں 22 مارچ تک توسیع۔
एंटी करप्शन अदालत का तफ्तीशी अफसर को मुलजिमों को शामिल तफ्तीश करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। अदालत ने कैसरा इलाही, रासिक इलाही और जहरा इलाही को हाजिरी लगाकर जाने की इजाज़त दे दी। अदालत ने एंटी करप्शन से तफ्तीशी रिपोर्ट तलब कर रखी है। रमजानुल मुबारक में महंगाई का बाजार गर्म। कराची में फलों की कीमतों में होशरुबा इजाफा। इंतजामिया सरकारी रेट पर अमल दरामद कराने में नाकाम। केले की कीमत 163 रुपए से बढ़कर 250 रुपए दर्जन हो गई। गोल्डन सेब 250 से 400, अमरूद 120 से 180 रुपए किलो फरोख्त होने लगे। खरबूजे की कीमत 7 रुपए बढ़ाकर 200 रुपए हो गई। किन्नू की कीमत 100 रुपए बढ़ाकर 400 रुपए दर्जन कर दी गई।